देख रहे हैं स्क्रीन पे इंस्पेक्टर अमरजीत सिंह, जो कि बुनियादी तौर पे सिख लेकिन पाकिस्तानी हैं, और पाकिस्तान के लिए उनकी खिदमत, उनका अंदाज, उनकी तवज्जो, उनकी दिलचस्पी, और हम ये अर्ज़ करेंगे कि पाकिस्तान में वो लोग जो पाकिस्तान की लिए ख़ास तौर पे सिख बरादरी के लोग पाकिस्तान आते हैं अपनी मजहबी रसूमात के लिए, हमारा मतलूका वक्फ इमलाक बोर्ड जो है वो उनकी देखभाल भी करता है। और रिसेंटली अगर हम बात करें तो करतारपुर जो हमने बनाया उसमें सिखों की, हमारे जो सिख ब्रदर्स हैं जो पाकिस्तान के बाहर से आते हैं, कनाडा है, अमेरिका है और दीगर जो ममालिक है वहाँ से आते हैं, तो डेफिनेटली वो अपने मकामात मुक़द्दस परेड में, और इसके जो कमांडर वो हैं डिप्टी सुपरिटेंडेंट रेंजर्स जनाब आबिद अली, और पाकिस्तान तो किसी भी किस्म की डिस्क्रिमिनेशन को प्रेफर नहीं करता, पाकिस्तान के हकूक़ जो है पाकिस्तानियों के लिए हैं। यही वजह है कि आज की इस तकरीब में हम देख रहे हैं कि जो हमारी पंजाब रेंजर्स की दो कमांडर्स, दो जो हमारी लेडी रेंजर्स हैं वो भी इस तकरीब का हिस्सा हैं। और ये सबसे बड़ी बात यह है कि ये आप देख रहे हैं स्क्रीन पे इंस्पेक्टर अमरजीत सिंह, जो कि बुनियादी तौर पे सिख लेकिन पाकिस्तानी हैं, और पाकिस्तान के लिए उनकी खिदमत, उनका अंदाज, उनकी तवज्जो, उनकी दिलचस्पी, और हम ये अर्ज़ करेंगे कि पाकिस्तान में वो लोग जो पाकिस्तान की लिए ख़ास तौर पे सिख बरादरी के लोग पाकिस्तान आते हैं अपनी मजहबी रसूमात के लिए, हमारा मतलूका वक्फ इमलाक बोर्ड जो है वो उनकी देखभाल भी करता है। और रिसेंटली अगर हम बात करें तो करतारपुर जो हमने बनाया उसमें सिखों की, हमारे जो सिख ब्रदर्स हैं जो पाकिस्तान के बाहर से आते हैं, कनाडा है, अमेरिका है और दीगर जो ममालिक है वहाँ से आते हैं, तो डेफिनेटली वो अपने मकामात मुक़द्दसा को जब देखते हैं तो उनको खुशी होती है, उनको फ़ख्र होता है कि उनकी यहाँ जितनी प्रॉपर्टी है, जितने मामूलात हैं, उनको न सिर्फ यह है कि उनकी टेक केयर की जाती है, बल्कि बेहतरीन अंदाज से उनकी तदीन व आराइश जो है उसको भी प्रॉपरली टेकअप किया जाता है। और ये यकीनन जो अक़लियतों के हकूक़ हैं, दीन इस्लाम ने भी इसकी तालीमात दी, और उन अहकामात को मद्देनज़र रखते हुए वो सारा कुछ जो है हम अपने उसमें शामिल करते हैं मामूलात में भी। और मैं आपसे ये करना चाहूँगा कि जो फ्लैग लोअरिंग सेरेमनी या परचम उतारने की जो तकरीब है बस कुछ ही लम्हों के बाद वो हम देखेंगे, लेकिन उससे कबल दिल थाम लीजिए, क्योंकि जब हमारे शेर जवान, सबूत पाकिस्तान और निडर बहादुर जो हमारे रेंजर्स के लोग हैं जो इस वक्त ऑन ड्यूटी हैं, परेड का हिस्सा हैं, उनके फलक शिगाफ जो नारे हैं वो दुश्मन को ललकारते हैं उनकी आंखों में आंखें डालकर। और ये जो नारे हैं, ये जो गूंज है, ये भारत या इंडिया के बहुत दूर तक जाती है, और उनके दिल यकीनन इनकी रफ्तार से, इनकी आवाज़ से लरज़ जाते होंगे। तो सोहेल कुरैशी साहब, ये जो जोशो खरोश इस वक्त हम देख रहे हैं, ये वलवला, ये उमंगे, ये जज्बा, ये हमारे मिजाजों पे किस तरह असरअंदाज हो रहा है, आप क्या कहेंगे इस हवाले से? यहाँ पे आके तो एक ईमान ताज़ा हो जाता है, जिस तरह आप भी महसूस कर रहे होंगे कि ये तो जज्बा ही और है जो पाकिस्तानियत, हमें पाकिस्तानियत का दर्स देता है। यकीनन ऐसा ही है, और पाकिस्तानी होना, पाकिस्तान में रहना, पाकिस्तानी कहलाना एक शर्फ की बात है। यही वजह है कि जब हम बैरून दुनिया में जाते हैं, बैरून ममालिक में जाते हैं, तो पाकिस्तान के लोगों को, पाकिस्तान के पासपोर्ट को, सब्ज़ पासपोर्ट को इज़्ज़त दी जाती है। और अब हम देख रहे हैं कि रेंजर्स की जो लेडीज़ हैं वो उन्होंने अपनी परेड का आगाज़ किया और दुश्मन को ललकारा, और यकीनन ये उन ख़वातीन की नुमाइंदगी कर रही हैं जो इस वक्त इन मनाजिर को देख रही हैं, और यकीनन उनके अंदर एक जज्बा है, एक एहसास है। और उनके साथ हमारे अमरजीत सिंह जो हैं वो भी खड़े हैं, जो इंस्पेक्टर हैं। मेरा ख्याल है कि ये एक अगर हम बात करें तो पैट्रोटिज्म की इससे अच्छी और क्या मिसाल होगी कि पाकिस्तान देख रहे हैं स्क्रीन पे इंस्पेक्टर अमरजीत सिंह, जो कि बुनियादी तौर पे सिख लेकिन पाकिस्तानी हैं, और पाकिस्तान के लिए उनकी खिदमत,
ان کا انداز، ان کی توجہ، ان کی دلچسپی، اور ہم یہ عرض کریں گے کہ پاکستان میں وہ لوگ جو پاکستان کی لیے خاص طور پہ سکھ برادری کے لوگ پاکستان آتے ہیں اپنی مذہبی رسومات کے لیے، ہمارا متنوع وقف املاک بورڈ جو ہے وہ ان کی دیکھ بھال بھی کرتا ہے. اور ریسنٹلی اگر ہم بات کریں تو کرتارپور جو ہم نے بنایا ایک، اس میں سکھوں کی، ہمارے جو سکھ برادرز ہیں جو پاکستان کے باہر سے آتے ہیں، کینیڈا ہے، امریکہ ہے اور دیگر جو ممالک ہیں وہاں سے آتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی وہ اپنے مقامات مقدس پریڈ میں، اور اس کے جو کمانڈر وہ ہیں ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ رینجرز جناب عابد علی. اور پاکستان تو کسی بھی قسم کی ڈسکریمنیشن کو پریفر نہیں کرتا، پاکستان کے حقوق جو ہے پاکستانیوں کے لیے ہیں. یہی وجہ ہے کہ آج کی اس تقریب میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ہماری پنجاب رینجرز کی دو کمانڈرز، دو جو ہماری لیڈی رینجرز ہیں وہ بھی اس تقریب کا حصہ ہیں. اور یہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پہ انسپیکٹر امر جیت سنگھ، جو کہ بنیادی طور پہ سکھ لیکن پاکستانی ہیں، اور پاکستان کے لیے ان کی خدمات، ان کا انداز، ان کی توجہ، ان کی دلچسپی، اور ہم یہ عرض کریں گے کہ پاکستان میں وہ لوگ جو پاکستان کی لیے خاص طور پہ سکھ برادری کے لوگ پاکستان آتے ہیں اپنی مذہبی رسومات کے لیے، ہمارا متنوع وقف املاک بورڈ جو ہے وہ ان کی دیکھ بھال بھی کرتا ہے. اور ریسنٹلی اگر ہم بات کریں تو کرتارپور جو ہم نے بنایا ایک، اس میں سکھوں کی، ہمارے جو سکھ برادرز ہیں جو پاکستان کے باہر سے آتے ہیں، کینیڈا ہے، امریکہ ہے اور دیگر جو ممالک ہیں وہاں سے آتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی وہ اپنے مقامات مقدسہ کو جب دیکھتے ہیں تو ان کو خوشی ہوتی ہے، ان کو فخر ہوتا ہے کہ ان کی یہاں جتنی پراپرٹی ہے، جتنے معمولات ہیں، ان کو نہ صرف یہ ہے کہ ان کی ٹیک کیئر کی جاتی ہے بلکہ بہترین انداز سے ان کی تزئین و آرائش جو ہے اس کو بھی پراپرلی ٹیک اپ کیا جاتا ہے. اور یہ یقیناً جو اقلیتوں کے حقوق ہیں، دین اسلام نے بھی اس کی تعلیمات دی، اور ان احکامات کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ سارا کچھ جو ہے ہم اپنے اس میں شامل کرتے ہیں معمولات میں بھی. اور میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جو فلیگ لوئرنگ سیریمنی یا پرچم اتارنے کی جو تقریب ہے بس کچھ ہی لمحوں کے بعد وہ ہم دیکھیں گے، لیکن اس سے قبل دل تھام لیجئے، کیونکہ جب ہمارے شیر جوان، ثبوت پاکستان اور نڈر بہادر جو ہمارے رینجرز کے لوگ ہیں جو اس وقت آن ڈیوٹی ہیں، پریڈ کا حصہ ہیں، ان کے فلک شگاف جو نعرے ہیں وہ دشمن کو للکارتے ہیں ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر. اور یہ جو نعرے ہیں، یہ جو گونج ہے، یہ بھارت یا انڈیا کے بہت دور تک جاتی ہے، اور ان کے دل یقیناً ان کی رفتار سے، ان کی آواز سے لرز جاتے ہوں گے. تو سہیل قریشی صاحب، یہ جو جوش و خروش اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں، یہ ولولہ، یہ امنگیں، یہ جذبہ، یہ ہمارے مزاجوں پہ کس طرح اثر انداز ہو رہا ہے؟ آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ یہاں پہ آ کے تو ایک ایمان تازہ ہو جاتا ہے، جس طرح آپ بھی محسوس کر رہے ہوں گے کہ یہ تو جذبہ ہی اور ہے جو پاکستانیت، ہمیں پاکستانیت کا درس دیتا ہے. یقیناً ایسا ہی ہے، اور پاکستانی ہونا، پاکستان میں رہنا، پاکستانی کہلانا ایک شرف کی بات ہے. یہی وجہ ہے کہ جب ہم بیرون دنیا میں جاتے ہیں، بیرون ممالک میں جاتے ہیں، تو پاکستان کے لوگوں کو، پاکستان کے پاسپورٹ کو، سبز پاسپورٹ کو عزت دی جاتی ہے. اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ رینجرز کی جو لیڈیز ہیں وہ انہوں نے اپنی پریڈ کا آغاز کیا اور دشمن کو للکارا، اور یقیناً یہ ان خواتین کی نمائندگی کر رہی ہیں جو اس وقت ان مناظر کو دیکھ رہی ہیں، اور یقیناً ان کے اندر ایک جذبہ ہے، ایک احساس ہے. اور ان کے ساتھ ہمارے امرجیت سنگھ جو ہیں وہ بھی کھڑے ہیں جو انسپیکٹر ہیں. میرا خیال ہے کہ یہ ایک اگر ہم بات کریں تو پیٹروٹزم کی اس سے اچھی اور کیا مثال ہوگی کہ